ना ही सियासत के ऊपर किसी को इसी तरह की डिजिटल दहशत गर्दी वाली टर्मिनोलॉजी जो है उसके ऊपर भी एतराज़ है। लेकिन मुस्तफ़ा, ये अब देखिए ना, मतलब एक तरफ से पॉलिटिक्स हो रही है, दूसरी तरफ से बीच में एक अहम इशू है। एक बड़ी सियासी जमात है और बिल्कुल है, एक बड़े कायद हैं बिल्कुल हैं, और साथ में 9 मई भी है और पॉलिटिकल चीज़ें भी हैं। अब ये सिचुएशन जो है ये कहाँ जाएगी? आई मीन ये तो चलता रहेगा इसी तरह से, मैं सवाल करती रहूँगी, जवाब आते रहेंगे, इधर से सवाल जवाब आते रहेंगे, हल कोई नज़र नहीं आ रहा है इसका। देखिए, हल तो इस मामले में अदालतों ने, क्रिमिनल मैटर है, उस मामले में अदालतों ने ही हल देना था। ये जो खान साहब की स्टेटमेंट आप कल से अखबारात की जीनत बनी और उस पर बड़ा बहस मुबाहिसा हो रहा है, मेरे ख्याल से पहली दफ़ा तहरीक इंसाफ ने 9 मई के बाद एक बयानिया बनाया था कि ये फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन है। ये उनके एक बड़ा इस बात को लेकर आगे चले, लेकिन उससे पहली दफ़ा ये डिपार्चर है। और हम तो पहले दिन से यही कहते आए कि जी 9 मई के अंदर जो लोग मुलव्वस हैं उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए। इस तरह की वायलेंस की आप इजाज़त नहीं दे सकते, और फिर ना ही अगर वायलेंस होती है तो फिर आप उसको अनचेक्ड भी नहीं जाने दे सकते। अमेरिका की एग्जाम्पल हमारे सामने, कैपिटल हिल के ऊपर हमला हुआ और वहां पर लोगों को 15-15, 18-18 साल तक की सजाएं दी गई। लेकिन यहां पर फिर एक और चीज जो हमारे सामने आई वो ये थी असमा बहन के वजीर आजम ऑन रिकॉर्ड है, दोनों वज़ीर आज़म, केयर टेकर वज़ीर आज़म भी और शहबाज शरीफ साहब भी, कि ये तख्ता उलटने की साजिश थी। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ये ऑन रिकॉर्ड उनकी स्टेटमेंट्स मौजूद है। ऐसा ही है। अगर ये वाकई ऐसा था तो ये फिर चार्जेस कहां गए, सामने क्यों नहीं लाए गए? फिर हमने ये भी देखा कि हमें टीवी चैनल्स के ऊपर हमें उन लोगों की तस्वीर दिखाई गई और कहा गया जी कि जियो फेंसिंग की गई है और फलाने फलाने अशखास जो थे वो राब्ते में थे वहां पर मुजाहिरीन के साथ। फिर हमने देखा कि उन्हीं जिनकी तस्वीर दिखाई उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की और उन पर मुकदमात खत्म हो गए। फिर हमने ये भी देखा कि साल 1.5 साल बाद भी लोगों को 9 मई के वाकयात के अंदर मुलव्वस किया जाता रहा। तो जिस तरीके से हुकूमत इस मुकदमे को लेकर आगे चली है, चाहे वो शहबाज शरीफ साहब की पहले 16 महीने की पीडीएम की हुकूमत हो, या ये अब बीच में जो फिर केयर टेकर्स आए, तो अब इन्होंने इतना मॉडल कर दिया है कि अब लोगों के जहन में भी एक बहुत बड़ा इबाम क्रिएट हो गया। बिल्कुल, बहुत सी चीजों की क्रेडिबिलिटी नहीं रही। तो ये इबाम क्रिएट करने की जो सारी की सारी जिम्मेदारी है वो हुकूमत पर आयद होती है, वो इदारों पर भी आयद होती है कि आप अपना मौकफ लोगों के सामने रख ही नहीं सके, हम किसकी बात को तस्लीम करें? 2 वज़ीर आज़म अगर ऑन रिकॉर्ड है कहते हैं कि ये तख्ता उलटने की साजिश थी, तो फिर ये सवाल पूछने में भी हम हक बजानिब है कि जो अंदर के लोग फारग किए गए, क्या उनके ऊपर भी यही इल्जामात थे? और उनसे क्या इस चीज के ऊपर भी पूछताछ हुई, साजबाज हुई? तो इन्होंने माशाल्लाह जिस तरह हर काम जिसमें हाथ डालते हैं बिल्कुल उसको इतना खराब कर देते हैं कि जिस तरह इन्होंने मुल्क की मईशत को खराब किया। इतनी हो जाती है, मतलब अब तक ये सारे मुकदमा कैपिटल हिल्स में कितने दिन लगे थे? अब ये कहते हैं कि जी दिन रात बैठ के यूके में अदालतें लगी, उन्होंने सारे लोगों को फारिग किया। तो अभी यहाँ पे अभी तक ये बहस हो रही, इसका मतलब है कि पॉलिटिकल यूजेज ज्यादा है। जी हाँ, और फिर आर्टिकल 6 आप देखिए कि अब ये बात कर रहे हैं कि जी हम आर्टिकल 6 की हमने कार्रवाई करनी है। आर्टिकल 6 की अगर आपने कार्रवाई करनी थी और जो आपका मौकफ है, तो आप 2 साल पहले इस चीज को सामने लेकर आते हैं। अचानक 2 साल बाद आप उठे और आप कहते हैं कि नहीं, हमने आर्टिकल 6 की कार्रवाई करनी है। और फिर एक जमात को, भले उनके साथ हम इख्तलाफ भी करें, लेकिन क्या किसी जमात के ऊपर पाबंदी लगाना, और फिर वो भी पाकिस्तान में इस वक्त भी पार्लियामेंट के अंदर 47 की आपने हुकूमत बना दी, लेकिन उसके बावजूद तहरीक इंसाफ अक्सरियती जमात और माजी में भी ये सारे इक़दामात होते रहे हैं, उस वक्त भी ये सब। और ये राना साहब, ये आपकी गवर्नमेंट को जो जितने भी सवाल है, आप देखें, अब जो मर्जी कहें, अब इमरान खान साहब पे जो भी इल्ज़ाम लगाएं, बहरहाल एक पॉलिटिकल शख्सियत है, उनका एक वोट बैंक है। आज तक ये बात क्यों नहीं हुई? ठीक है, प्राइम मिनिस्टर ने 2 बार कहा कि हम बात करेंगे, ये बात क्यों नहीं हुई कि हम चले जाते हैं, हम बात करते हैं ताकि इस मामले को ख़त्म किया जाए? माफ़ी का, तलाफ़ी का जो मामला है वो आज भी माफ़ी का मुतालबा आप लोग कर रहे हैं कि माफ़ी मांग ले तो ठीक हो जाएगा। ये कौन सा कॉन्सेप्ट है? नहीं, देखिए, ये कोई कॉन्सेप्ट नहीं है, और ना हम ये कह रहे हैं कि आप माफ़ी तो ठीक हो जाएगा। जो आपने क्राइम कमिट किया है उसकी तो आइन के मुताबिक आपको सज़ा मिलनी चाहिए। लेकिन मैं थोड़ा सा इनसे डिसएग्री इस बात पे करूँगा कि इसमें हुकूमत के ऊपर सारा ये इल्ज़ाम नहीं आता। देखें, इधर मैं ये फिर रिपीट हो जाएगी बात, लेकिन यहाँ एक आम आदमी के ज़मीन पे कब्जा हो जाए
تو اس کو دہائیاں لگ جاتی ہیں, اگلی پشت آ جاتی ہے, وہ عدالتی معاملات جو ہیں ریزالو نہیں ہوتے. تو ہمارے یہاں عدالتی فیلئر ہے, اس کو ہمیں تسلیم کرنا ہوگا. اور وہ جو انٹرنیشنل رینکنگ ہے لا اینڈ آرڈر کی, وہ بھی باٹم میں ہے, اور اس کے اندر بھی پروسیکیوشن, لا اینڈ آرڈر, جوڈیشری, ساری وہ ملا کے. تو یہاں بھی یہی کچھ ہے کہ دیکھیں آپ کا ایک آئین بڑا کلیئرٹی کے ساتھ آپ کو بتا رہا تھا کہ جو فوجی تنصیبات کے اوپر حملہ آور ہوگا اس کا جو کیس ہے وہ فوجی کورٹس میں لگے گا, لیکن آپ کی جو ہے وہاں جمپ ان کر گئی سپریم کورٹ. حملہ آور تو کہیں پہ بھی نہیں ہونا چاہیے, یہ تو میں تو آئین کی بات کر رہا ہوں, ہو یا وہ پارلیمنٹ ہو یا وہ پی ٹی وی ہو, کہیں پہ بھی حملہ آور نہیں ہونا چاہیے. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ معاملہ ڈی ریل کیسے ہوا, یہ ڈیلے کیسے ہوا. اس میں انہوں نے کہا کہ حکومت جو ہے وہ اس نے, اور اس میں تو وہاں آپ ایک بحث پڑ گئی, اور یہاں ہماری بحث ایسی ہوتی ہے کہ کام اگر ٹرائل کورٹ میں ہو رہا ہے تو سپریم کورٹ چھلانگ مار دیتی ہے, اور اگر وہ ہائی کورٹ میں ہو رہا ہے تو فلانی کورٹ چھلانگ مار دیتی ہے, اور معاملات جو ہیں وہ لٹک جاتے ہیں. اگر دیکھیں آپ صحیح باتیں کر رہے ہیں, مگر سوال یہ ہے جو باتیں آج جس نظر سے وہ دیکھ رہے ہیں, نقطہ نظر سے, ماضی میں آپ اس نقطہ نظر سے دیکھتے تھے چیزوں کو, آج آپ کا رخ جو ہے وہ عدالتوں کی طرف ہے, ان کا رخ کسی اور ادارے کی طرف ہے. دیکھیں نہیں, بڑی ایک میں بات بہت سمپل ہے, 1.25 سال ہو گیا, کسی ایک آدمی کو سزا نہیں ملی, یعنی کہ کوئی ایک آدمی آئیڈینٹیفائی نہیں ہو سکا کہ جس کے اوپر یہ ثابت ہو گیا کہ اس نے جو ہے 9 مئی میں حصہ لیا تھا. اور یہ یعنی کہ یہ ہے ہمارا عدالتی نظام. اگر اسی طرح چلیں گے تو انار پھیلے گی, فردر پھیلے گی. دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ عدالتوں کو اپنی ذمہ داری کا احساس کرتے ہوئے جو ان کے پاس ایویڈنس ہے, جو پروسیکیوشن نے کیس بنایا ہے, ان کو جینوئن طریقے سے, آپ جو الزام لگا رہے ہیں اگر دیکھ لیا جائے وہ نہیں کرتے, یہ پھر کیا ہوگا؟ نہیں تو پھر تو انارکی پھیلے گی. پھر تو یہ جو آپ کہہ رہے ہیں سیاسی اس کے اوپر فائدہ لیا جا رہا ہے, کون فائدہ اٹھا رہا ہے اس سے؟ فائدہ تو وہ جماعت اٹھا رہی ہے کہ جس نے 9 مئی کا واقعہ کیا اور آج کہتی ہے ہمارا تو لینا دینا ہی نہیں ہے. مصطفیٰ, اس کو پھر وائنڈ اپ کر کے ہم نے آگے بڑھنا ہے نا, تو یہ وائنڈ اپ نہیں ہوتا, روز کچھ نہ کچھ جو ہے وہ چیز آ جاتی ہے کہ بھئی یہ اس کو اس طرح سے لے کے جائیں. کیا جو کانسٹیٹیوشنل بریک ڈاؤن کی بات خواجہ صاحب نے کی تھی, یا جس طرح سے ابھی رانا صاحب کہہ رہے ہیں, ہم اس طرف بڑھ رہے ہیں کہ عدالتیں اپنی مرضی کریں گی, ادارے اپنی مرضی کریں گے, سب کے سب پارلیمنٹ کا کوئی وجود نہیں ہے, ہم جا کدھر رہے ہیں؟ کہ ہم جا تو ایک ایسے انارکی کے سٹیج کی جانب ہیں اور بڑے تیزی سے بڑھ رہے ہیں کہ جس میں جو ذمہ داری لوگوں کی طرف ہے حکومت کی وہ بھی ادا نہیں ہو رہی. آج پاکستان میں مجموعی طور پر ہماری جو آبادی کا سب سے بڑا حصہ ہے, آج ملک میں وہ ایک معاشی استحصال کا شکار ہے. آج لوگ اپنے گھر کا کچن نہیں چلا پا رہے, اپنے بجلی اور گیس کے بل نہیں دے پا رہے, اپنے بچوں کی سکول کی فیسیں نہیں دے پا رہے, اور یہاں پر ہمارا جو آپس کا جھگڑا ہے یہ ختم ہونے کا نام نہیں لے رہا. یہ چیزیں irrelevant ہو رہی ہیں پبلک کے لیے. ہم کتنے ہی میرے خیال سے سینکڑوں شو کر چکے ہیں 9 مئی کے بعد سے اب تک, وہی گفتگو ہم کری جا رہے ہیں. پیناما کے بعد سے ہم نے شاید ہزاروں شوز کیے ہوں گے, وہی گفتگو ہم بار بار دہراتے رہے. اب یہ گفتگو بھی لوگوں کے لیے بورنگ ہوتی جا رہی ہے. لوگ یہ سوال کرنے پہ مجبور ہیں کہ ہماری زندگیوں میں کیا تبدیلی آ رہی ہے. کیا آپ سیاستدان اور ساری اشرافیہ مل کے مسائل کا حل بھی نکال پا رہے ہیں یا نہیں؟ اشرافیہ اسی طرح آپس میں جس میں ججز بھی شامل ہیں, جرنیل بھی شامل ہیں, سیاستدان بھی شامل ہیں, بیوروکریسی بھی شامل ہے, ہم اسی طرح آپس میں الجھے پڑے ہیں, لیکن لوگوں کے مسائل حل بڑھتے چلے جا رہے ہیں. تو اس ساری صورتحال کے اندر ہمیں راستہ نکالنا پڑے گا. ہمیں اپنی اناؤں کو سائیڈ پر رکھنا پڑے گا, اپنی ناک سے آگے بھی سوچنا پڑے گا. سیاستدانوں کے اندر ایک یہ جو پاور پالیٹکس کی ایک جس جانب اور اس پہ ادارے جیسے سپریم کورٹ نے ایک پہلے اپرچونٹی دی تھی, کیا آپ دوبارہ بھی دے سکتے ہو؟ آنا عباس صاحب, آپ کو لگتا ہے کہ سپریم کورٹ وہ ادارہ بن سکتا ہے؟ ہونا تو پارلیمنٹ کو چاہیے تھا کہ جو معاملات کو پازیٹیو چیزوں کی طرف لے کے جائے.